औक़ात भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट पर हमारा ये प्रोग्राम 1 घंटे तक जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान ने चीन से सी-पैक मंसूबों के लिए हासिल किए गए अपने कर्जों की शफाफियत से मुताल्लिक़ तहफ़्फ़ुज़ात को मुस्तरद कर दिया है। पाकिस्तान का ये बयान अमरीकी हुकूमत के एक आला अहदेदार के बयान के बाद सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगरचे IMF की जानिब से पाकिस्तान को दिया जाने वाला मुजव्वज़ा कर्ज चीन से मिलने वाले कर्जों की अदायगी के लिए इस्तेमाल होने का इम्कान नहीं है, ताहम उनके बकौल पाकिस्तान ने चीन की जानिब से मिलने वाले बेशतर कर्जों की तफसीलात नहीं बताई हैं। और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान सिख यात्रियों की आमद-ओ-रफ्त के लिए करतारपुर राहदारी का संग बुनियाद रख दिया है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने भारत को दोस्ती की एक और पेशकश की है। भारत की वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज ने कहा है कि उनका मुल्क पाकिस्तान में मुनक़िद होने वाले मुजव्वज़ा सार्क सरबराह इजलास में शिरकत नहीं करेगा। अफगानिस्तान से मुल्का बाजौड़ के तहसील मामून के गांव में होने वाले एक धमाके के रद्द-ए-अमल में सिक्योरिटी फोर्सेस ने मकामी लोगों को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया है। अफगानिस्तान में इस्तेहकाम की कोशिशों को फ़रोग़ देने के लिए जेनीवा कॉन्फ्रेंस के दौरान यूरोपीय यूनियन ने अफगानिस्तान के लिए $53 करोड़ का ऐलान किया है। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने तालिबान के साथ मुमकिना अमन मुज़ाकरात के लिए 12 अफराद पर मुश्तमिल कमेटी के क़याम का ऐलान किया है। भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में बुध को हिफाजती दस्तों के साथ हुई एक झड़प में कलदम लश्कर-ए-तैयबा का आला कमांडर मोहम्मद नवीद छट हलाक हो गया है। चीन के शिमाली सूबे हाबे के एक केमिकल प्लांट में धमाके से कम से कम 22 अफराद हलाक और 22 दीगर जख्मी हो गए हैं। और रूसी फौज ने बुध के रोज़ कहा है कि वो रूस के साथ मुल्हिक़ जज़ीरा नुमा क्राइमिया में मज़ीद तैयारा शिकन मिसाइल नस्ब करेगा। ये 3 शह सुर्खियाँ, तफसील चंद लम्हे के बाद। पाकिस्तान ने चीन से सी-पैक मंसूबों के लिए हासिल किए गए अपने कर्जों की शफाफियत से मुताल्लिक़ तहफ़्फ़ुज़ात को मुस्तरद कर दिया है। इससे पहले अमरीकी हुकूमत के एक आला अहलकार ने कहा था कि IMF की जानिब से पाकिस्तान को दिया जाने वाला मुजव्वज़ा कर्ज चीन से मिलने वाले कर्जों की अदायगी के लिए इस्तेमाल होने का इम्कान नहीं है। ये बात अमरीकी महकमा ख़ज़ाना के अंडर सेक्रेटरी बराए बैनुल-अक़वामी उमूर डेविड मेलपास ने मंगल को अमरीकी सेनेट की खारजा उमूर से मुताल्लिक़ एक सब कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए कही। डेविड मेलपास का कहना था कि मसला ये है कि पाकिस्तान ने चीन की जानिब से मिलने वाले बेशतर कर्जों की तफसीलात नहीं बताई हैं। उनके बकौल अमरीकी हुक्काम के ख्याल में पाकिस्तान को मिलने वाले चीनी कर्जे IMF से मिलने वाले कर्ज की अदायगी के बाद ही वाजिबुल अदा होंगे। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान सिख यात्रियों की आमद-ओ-रफ्त के लिए करतारपुर राहदारी का संग बुनियाद रख दिया है। राहदारी का संग बुनियाद रखने की तकरीब बुध की दोपहर पाकिस्तान के ज़िले नारवाल के सरहदी इलाके करतारपुर में हुई, जहां सिखों का मुक़द्दस मजहबी गुरुद्वारा दरबार साहब वाक़े है। तकरीब में पाकिस्तान की बड़ी फ़ौज के सरबराह जनरल क़मर जावेद बाजवा, आला वफाकी और सूबाई हुक्काम और पाकिस्तान में मौजूद सिख यात्रियों के अलावा भारत से आने वाले कई मेहमान भी शरीक हुए, जिन्हें पाकिस्तान की हुकूमत ने बतौर ख़ास तकरीब में शिरकत की दावत दी थी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत को दोस्ती की एक और पेशकश करते हुए कहा है कि पाक भारत दोस्ती के लिए उनकी हुकूमत, फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट सब एक पेज पर हैं। दोनों ममालिक के दरमियान सिर्फ एक मसला हाइल है और वो है कश्मीर, लेकिन दुनिया का कोई मसला ऐसा नहीं है जो बातचीत से हल न किया जा सके। वज़ीर आज़म ने करतारपुर राहदारी की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान और भारत वो ममालिक हैं जिनमें दुनिया भर में सबसे ज़्यादा गुर्बत है, और इस गुर्बत के ख़ात्मे के लिए ज़रूरी है कि दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत हो और बाहमी ताल्लुकात बेहतर हों। भारत की वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज ने कहा है कि उनका मुल्क पाकिस्तान में मुनक़िद होने वाले मुजव्वज़ा सार्क सरबराह इजलास में
شرکت نہیں کرے گا۔ سشما سوراج کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب بھارتی وزراء کے ایک وفد نے سرحد پار پاکستان میں کرتارپور راہداری کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب میں شرکت کی۔ پاکستان کے دفتر خارجہ نے منگل کو اعلان کیا تھا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو اسلام آباد میں ہونے والے سارک سربراہ اجلاس میں شرکت کی دعوت دی جائے گی۔ اجلاس کی تاریخ کا تعین ابھی ہونا باقی ہے۔ بدھ کو بھارت کے شہر حیدرآباد میں صحافیوں سے گفتگو کے دوران جب سشما سوراج سے سارک اجلاس میں مودی کی شرکت کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کا مثبت جواب نہیں دے رہے ہیں۔ سشما سوراج نے کرتارپور راہداری کا خیر مقدم کیا، لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ اس راہداری کا دونوں ملکوں کے درمیان جامع مذاکرات سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ افغانستان سے ملحقہ باجوڑ کے تحصیل ماموند کے گاؤں میں ہونے والے ایک دھماکے کے رد عمل میں سیکیورٹی فورسز نے مقامی لوگوں کو گرفتار کرنا شروع کر دیا ہے۔ مقامی لوگوں کے مطابق گرفتار کیے جانے والے افراد کی تعداد لگ بھگ 40 ہے۔ تاہم گرفتاری سے بچنے کے لیے گاؤں تنگی کے زیادہ تر باشندے اب گھروں کو واپس نہیں آتے۔ خواتین کو بھی سراغ رساں کتوں کے ذریعے حراست میں لیا جا رہا ہے۔ اس بارے میں ہمارے پاس تفصیلی رپورٹ بھی ہے جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ افغانستان میں استحکام کی کوششوں کو فروغ دینے کے لیے جنیوا کانفرنس کے دوران یورپی یونین نے افغانستان کے لیے $53 کروڑ کا اعلان کیا ہے۔ اقوام متحدہ اور افغان حکومت کی مشترکہ سربراہی میں ہونے والی اس 2 روزہ کانفرنس میں افغانستان کی جانب سے ماضی میں ملنے والی امداد کے استعمال کا جائزہ لیا گیا۔ یورپی کمیشن کے مطابق افغانستان کے لیے نئے اعلان کردہ فنڈز کے مقاصد میں اصلاحات کے عمل کو آگے بڑھانا، لڑائی کے باعث علاقہ یا وطن چھوڑنے کے لیے مسئلے پر قابو پانا اور صدارتی الیکشن کے انعقاد میں مدد کرنا شامل ہے۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی نے طالبان کے ساتھ امن مذاکرات کے لیے 12 افراد پر مشتمل کمیٹی کے قیام کا اعلان کیا ہے۔ افغانستان کے مستقبل کے موضوع پر جنیوا میں ہونے والی ایک بین الاقوامی کانفرنس سے بدھ کو اپنے خطاب میں افغان صدر نے اعلان کیا کہ ان کی حکومت نے طالبان سے مذاکرات کے لیے 12 رکنی کمیٹی نامزد کر دی ہے۔ صدر غنی نے کانفرنس کے شرکاء کو بتایا کہ کمیٹی میں مرد اور خواتین دونوں کی نمائندگی ہے اور اس کی سربراہی صدر کے چیف آف اسٹاف عبدالسلام رحیمی کریں گے۔ اپنے خطاب میں صدر اشرف غنی نے ان 4 رہنما اصولوں کا بھی ذکر کیا جو ان کے بقول طالبان کے ساتھ کسی بھی ممکنہ امن معاہدے کی بنیاد ہوں گے۔ بھارتی زیر انتظام کشمیر میں بدھ کو حفاظتی دستوں کے ساتھ ہوئی ایک جھڑپ میں کالعدم لشکر طیبہ کا اعلیٰ کمانڈر محمد نوید جھٹ ہلاک ہو گیا ہے۔ عہدیداروں نے جھٹ کی ہلاکت کو متنازع کشمیر کے بھارتی علاقے میں سرگرم عسکری پسندوں کے خلاف جاری فوجی مہم کی ایک بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ چونکہ جھٹ ایک پاکستانی شہری تھا اس لیے اسلام آباد سے کہا جائے گا کہ وہ اس کی لاش کو لے جائے۔ اس کی تفصیل سننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اس کی ایک خاص رپورٹ بھی ہے، سری نگر سے ہمیں موصول ہوئی ہے، وہ بعد میں پیش کریں گے۔ چین کے شمالی صوبے ہابے کے ایک کیمیکل پلانٹ میں دھماکے سے کم از کم 22 افراد ہلاک اور 22 دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ حکام کے مطابق دھماکہ بدھ کو الصبح ژانگ جیاکو نامی شہر کی ایک فیکٹری میں ہوا جس کی زد میں آ کر 50 سے زائد گاڑیاں اور ٹرک بھی تباہ ہو گئے۔ روسی فوج نے بدھ کے روز کہا ہے کہ وہ روس کے ساتھ ملحق جزیرہ نما کرائمیا میں مزید طیارہ شکن میزائل نصب کرے گا۔ یہ اعلان ایک ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب روس اور یوکرین کے درمیان اتوار کے روز حادثے پر تنازع جاری ہے جس میں روسی فورسز نے بحیرہ اسود میں یوکرین کے 3 بحری جہازوں اور عملے کو قبضے میں لے لیا تھا۔ یوکرین نے اس کے جواب میں اپنے کچھ سرحدی علاقوں میں مارشل لا نافذ کر دیا اور متعدد یورپی ملکوں نے اپنے مغربی اتحادیوں پر زور دیا کہ ماسکو پر مزید تعزیرات عائد کریں۔ صدر پوٹن نے یوکرین میں مارشل لا کے نفاذ پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ پوٹن اس ہفتے ارجنٹائن میں ہونے والی G20 سربراہ اجلاس کے موقع پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کر رہے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔